अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अपने चैनल को लाइक किया नहीं किया जाए, पहले लाइक करें, शेयर करें, बार से कमेंट करें। आज तो बात होगी, इसका नाम है गाय या ऊँट की कुर्बानी में 7 आदमी शरीक हो सकते हैं। अन जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत जाबिर बिन रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि एक ऊँट या एक गाय में 7 हिस्सेदार शरीक हो सकते हैं। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। गाय के सरपरस्त की तरफ से दी गई कुर्बानी सारे घर वालों की तरफ से ही काफ़ी होगी। عن أتى بن يسار قال سألت أيوب الأنصاري كيف قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الرجل في عهد النبي قال صلى الله عليه وسلم حضرت عطا بن یسار رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے دریافت کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تم لوگ قربانی کس طرح دیا کرتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ عہد رسالت میں ہر آدمی اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک ہی قربانی دیا کرتا تھا۔ جزاک اللہ۔ امید ہے آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگا ہوگا تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، آپ دوستوں کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔